बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर सज्जाद आप लोगों से मुखातिब हूँ। आज की इस वीडियो में मैं ब्लूम टेक्सोनोमी के बारे में बताऊंगा, जिसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड आपको बताया जाएगा। ब्लूम की कंट्रीब्यूशन इस टेक्सोनोमी में क्या है और ब्लूम टेक्सोनोमी की जो डोमेन्स हैं उनको डिस्कस करेंगे। कॉग्निटिव डोमेन के जो लेवल्स हैं वो डिस्क्राइब किए जाएंगे और रिवाइज्ड ब्लूम टेक्सोनोमी को डिस्कस किया जाएगा। इसके अलावा डोमेन्स में अफेक्टिव डोमेन और साइकोमोटर डोमेन को डिस्कस करेंगे। तो रिक्वेस्ट ये है कि आपकी सपोर्ट चाहिए और हमें सपोर्ट करें। अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो चलें शुरू करते हैं आज की वीडियो। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में देखते हैं कि सेंट्रल फोकस जो था ब्लूम्स की पूरी जिंदगी के काम का वो ये था कि इम्प्रूवमेंट ऑफ स्टूडेंट्स लर्निंग, किस तरह से स्टूडेंट्स की लर्निंग को इम्प्रूव किया जा सकता है। 1948 में APA अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन के ज़ेरे एहतमाम एक कन्वेंशन मुनक्किद किया गया, जिसमें एजुकेटर्स के ग्रुप की नुमाइंदगी करते हुए ब्लूम ने क्लासिफाई किया एजुकेशनल गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को, और उनका जो मकसद था कि एक मेथड डेवलप किया जाए जिसके जरिए क्लासिफिकेशन की जाए कि स्टूडेंट्स की जो थिंकिंग का बिहेवियर है उसकी इंपॉर्टेंस क्या है और इस इंपॉर्टेंस को जो है लर्निंग के प्रोसेस में किस तरह से अप्लाई किया जा सकता है। 1956 में 8 साल के काम के बाद ब्लूम्स ने ब्लूम टेक्सोनोमी के नाम पे एक हैंडबुक जो है वो पब्लिश की, जिसमें इस ब्लूम टेक्सोनोमी को इन डिटेल बयान किया गया। और टेक्सोनोमी जिसका मतलब होता है क्लासिफिकेशन, और ये टेक्सोनोमी या क्लासिफिकेशन दोनों एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं। तो ब्लूम्स की टेक्सोनोमी जो है ये एक मल्टी टायर्ड मॉडल है क्लासिफिकेशन ऑफ थिंकिंग अकॉर्डिंग टू 6 कॉग्निटिव लेवल ऑफ कॉम्प्लेक्सिटी। कॉम्प्लेक्सिटी के जो 6 लेवल्स हैं उसके मुताबिक ब्लूम ने अपनी टेक्सोनोमी को मल्टी टायर्ड मॉडल की सूरत में बयान किया। और ये ब्लूम टेक्सोनोमी में 3 H जो हैं वो इन्वॉल्व हैं। पहला H जो है वो है हेड, दूसरा H है हार्ट और तीसरा H है हैंड। इन 3 H से क्या मुराद है? इस जो फ्रेमवर्क है इसमें जो 3 डोमेन्स हैं ये H उन 3 डोमेन्स की नुमाइंदगी करते हैं। पहला H जो कि हेड है ये कॉग्निटिव डोमेन की नुमाइंदगी करता है। इसमें नॉलेज जो है वो 6 लेवल्स पर कंसिस्ट करता है, यानी इसके अंदर नॉलेज के 6 लेवल्स कॉम्प्लेक्सिटी के हिसाब से सिंपल टू कॉम्प्लेक्स तक जाते हुए इनको बयान किया गया है। दूसरा जो H है वो हार्ट को डिस्क्राइब करता है, जिससे मुराद अफेक्टिव डोमेन है, और ये एटीट्यूडनल बेस्ड डोमेन है जो कि 5 लेवल पर मुश्तमिल है। तीसरा H जो है वो साइकोमोटर डोमेन की नुमाइंदगी करता है, और इस H में या इस डोमेन में हैंड इन्वॉल्व है, स्किल्स इन्वॉल्व हैं, और स्किल्स किस किस्म की ये भी 6 लेवल पे मुहित है। और ये डोमेन जो है ये साइको और मोटर दोनों यानी कि साइको और मोटर एबिलिटीज पर फोकस करती हैं। अब हम देखते हैं कि कॉग्निटिव डोमेन जो है उसके लेवल्स को हम जरा डिस्क्राइब करेंगे। सबसे लोएस्ट लेवल जो है वो है नॉलेज, यानी रिमेम्बरिंग, मेमोराइजिंग, रिकॉग्नाइजिंग और रिकॉलिंग आइडेंटिफिकेशन एंड रिकॉलिंग ऑफ इंफॉर्मेशन। यानी बच्चा जब नॉलेज लेवल पे होगा तो वो क्या कर सकता है, वो चीज़ों को रिमेम्बर कर सकता है, उनको मेमोराइज कर सकता है, उनको रिकॉग्नाइज कर सकता है, आइडेंटिफाई कर सकता है, इंफॉर्मेशन को रिकॉल कर सकता है। और इसमें हु, व्हाट, व्हेन, वेयर, हाउ इस तरह के सवालात आप जब नॉलेज लेवल के सवालात बनाएंगे तो उनमें हु, व्हाट, व्हेन, वेयर, हाउ इस तरह के सवालात बनाएंगे जिनमें ये WH फॉर्म वाले सवालात जो हैं वर्ड्स यूज होंगे। और इसमें डिस्क्राइब यानी आप किसी चीज को डिस्क्राइब करने के वाले स्टूडेंट्स को कहेंगे तो वो नॉलेज लेवल पे होगा। इसी तरह कंप्रीहेंशन जिसको अंडरस्टैंडिंग कहते हैं, और कंप्रीहेंशन जो दूसरा लेवल है कॉग्निटिव डोमेन का, जब स्टूडेंट नॉलेज से कंप्रीहेंशन लेवल पे पहुंचता है तो वो चीजों को इंटरप्रेट करने के काबिल होता है, ट्रांसलेशन फ्रॉम वन मीडियम टू अनदर इस काबिल हो जाता है, डिस्क्राइबिंग इन वन्स ओन वर्ड्स। आप जरा जहन में रखें कुछ सवालात ऐसे आते हैं जिसमें लिखा होता है कि आप इंटरप्रेट करें किसी चीज को। आप लिखा हुआ पढ़ते हैं या आप खुद जब टेस्ट बना रहे होते हैं बीइंग अ टीचर
تو آپ اسٹوڈنٹ سے کہتے ہیں کہ آپ انگلش ٹو اردو ٹرانسلیٹ کریں، اردو ٹو انگلش ٹرانسلیٹ کریں، تو یہ ایک میڈیم سے دوسرے میڈیم میں ٹرانسلیٹ کرنے والے جو سوالات ہوں گے وہ کوگنیٹو ڈومین کے کمپریہنشن لیول پہ ہوں گے. اسی طرح اپنے الفاظ میں بیان کرنا یہ بھی کمپریہنشن لیول پہ ہوگا. آرگنائزنگ اینڈ سلیکشن آف فیکٹس اینڈ آئیڈیاز، یعنی آپ پیراگراف بچے کو دیں اور اس کو وہ آرگنائز کر سکے اور فیکٹس کو سلیکٹ کرتے ہوئے آئیڈیاز جو ہیں وہ اس میں سے جنریٹ کر سکتا ہے، تو وہ کمپریہنشن لیول پہ ہوتا ہے. اور بچہ جو ہے ریٹیل کسی چیز کو پہلے جانتا ہے، اس کو دوبارہ سے وہ اگر بیان کر سکتا ہے تو اس کا مطلب ہے اس کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو چکی ہے. تیسرا جو لیول ہے وہ ہے اپلیکیشن کا. اس میں اسٹوڈنٹس پرابلم سالو کرنے کے قابل ہوتے ہیں، انفارمیشن کو اپلائی کر سکتے ہیں کسی بھی ریزلٹ کو پروڈیوس کرنے کے لیے، فیکٹس کو یوز کر سکتے ہیں، رولز کی یوٹیلائزیشن سمجھ سکتے ہیں، پرنسپلز جو اصول ہوتے ہیں ان کی اپلیکیشن کو سمجھ سکتے ہیں. اور اس میں جو سوالات ہوں گے کہ اگر ہاؤ از این ایگزامپل آف، یعنی آپ کسی چیز کے بارے میں اسٹوڈنٹ سے پوچھتے ہیں، ساتھ اس کی ایگزامپل اگر وہ کوٹ کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ اس چیز کو اپلائی کرنے کے قابل ہے. ہاؤ از اینڈ ریلیٹڈ ٹو، اگر کوئی چیز آپ پوچھتے ہیں اور وہ کسی اور چیز کے ساتھ ریلیٹ کر سکتا ہے، ریئل لائف سچویشن کے ساتھ وہ لنک کر سکتا ہے، تو اس کا مطلب ہے وہ اپلیکیشن لیول پہ ہے. وائی از اور آگے اس کی سگنیفیکینٹ جو ہے وہ بیان کرنے کے قابل ہے، تو اس کا مطلب ہے وہ اسٹوڈنٹ اپلیکیشن لیول پہ ہے. آگے جو لیول ہے نیکسٹ وہ ہے انالیسز. اب انالیسز میں کیا ہوتا ہے کہ سب ڈیوائڈ کر سکتا ہے اسٹوڈنٹ ٹو شو ہاؤ اٹ از پٹ ٹوگیدر، کہ کس طریقے سے وہ جو پارٹس ہیں ان کو کس طرح سے جوڑا گیا، یعنی اس کے علیحدہ علیحدہ پارٹس کو علیحدہ علیحدہ کر سکتا ہے. فائنڈنگ دا انڈرلائنگ اسٹرکچر آف اے کمیونیکیشن، آئیڈینٹیفائی موٹیوز، سیپریشن آف اے ہول انٹو کمپوننٹ پارٹس. اس میں کس قسم کے سوالات آ سکتے ہیں؟ واٹ آر دا پارٹس آر فیچر آف، یعنی کسی چیز کے آپ اس سے پارٹس پوچھ سکتے ہیں، کلاسیفائی کرنا، اور ڈفرینٹ جو ہے اسپیکٹس اس کو دے سکتے ہیں کہ آپ کلاسیفائی کریں اس کو اس بنیاد پہ، تو پھر آپ اس کا مطلب ہے کہ وہ بچہ انالیسز لیول پہ ہے. آؤٹ لائن یا ڈایاگرام جو ہے بنانا، ہاؤ ڈز اور کمپیئر کنٹراسٹ ود، اگر بچہ جو ہے چیزوں کو کمپیئر کر سکتا ہے اور اگر اس کے اندر اتنی اسکل آ گئی ہے کہ وہ کنٹراسٹ کر سکتا ہے تو ڈفرینشیٹ کر سکتا ہے، تو اس کا مطلب ہے وہ انالیسز لیول پہ ہے. واٹ ایویڈنس کین یو لسٹ فار، اگر وہ ایویڈنس جو ہے ان کی لسٹ بنا سکتا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ انالیسز لیول پہ ہے. اس سے اگلا لیول ہے وہ ہے سینتھسس. اب سینتھسس لیول میں جو اسٹوڈنٹس ہوگا creating a unique original product that may be in verbal form or a physical object. اب یہاں کریٹیوٹی آ جائے گی، یعنی کوئی بھی یونیک چیز بچہ کریٹ کر سکتا ہے، اوریجنل پروڈکٹ کے لیول پہ جا سکتا ہے، چاہے وہ وربل فارم میں ہو چاہے فزیکل آبجیکٹ کی فارم میں ہو. اسی طرح کمبینیشن آف آئیڈیاز ٹو فارم اے نیو ہول، یعنی بچہ اگر ڈفرینٹ آئیڈیاز جیسے آپ بچے کو دیتے ہیں کہ آپ کوئی سٹوری لکھوانا چاہتے ہیں اور بچے کو ڈفرینٹ جو ہیں اس کی آؤٹ لائن دے دیتے ہیں اور اس کی بنیاد پہ، اس آؤٹ لائن کی بنیاد پہ وہ ایک پوری سٹوری ہول جو ہے وہ بنا کے آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہے، تو اس کا مطلب ہے وہ سینتھسس لیول پہ ہے. واٹ وڈ یو پریڈکٹ انفر فرام، یعنی وہ آگے پریڈکشن بھی دے سکتا ہے. واٹ آئیڈیاز کین یو ایڈ ٹو، نئے آئیڈیاز جو ہیں وہ اس میں ایڈ کر سکتا ہے. ہاؤ وڈ یو کریٹ ڈیزائن آ نیو، یعنی نئی چیز وہ کریٹ کرتا ہے یا ڈیزائن کرتا ہے تو وہ سینتھسس لیول پہ ہے. واٹ مائٹ ہیپن اف یو کمبائنڈ، یعنی اگر آپ چیزوں کو ڈفرینٹ پارٹس کو کمبائن کریں گے جوڑ کے تو پھر اس کا رزلٹ کیا ہو سکتا ہے، یہ بچہ سینتھسس لیول پہ ہے. جیسے پریکٹیکلی آپ سائنس لیب میں بچہ آکسیجن اور ہائیڈروجن، یعنی ایچ کے ہائیڈروجن کے 2 اور آکسیجن کا 1 آئٹم لے کے ان کو جب وہ کمبائن کرتا ہے تو ایک ہول بنتا ہے، واٹر بنتا ہے، یعنی اس سے وہ اس کو یہ انڈرسٹینڈنگ ہے تو وہ سینتھسس لیول پہ ہے. واٹ سولوشن وڈ یو سجیسٹ، بچہ جو ہے وہ سولوشن سجیسٹ کرنے کے قابل ہے تو اس کا مطلب ہے وہ سینتھسس لیول پہ ہے. آگے جو لاسٹ لیول ہے، ہائیسٹ لیول، جس کو ایویلیویشن کہتے ہیں، میکنگ ویلیو ڈیسیژنز اباؤٹ ایشوز،
یعنی بچہ اس لیول پہ پہنچ گیا کہ ایشوز کے بارے میں ویلیو ڈیسیجنز لے سکتا ہے، ریزالونگ کنٹروورسیز اور ڈفرینسز آف اوپینین. جو ڈفرینسز آف اوپینین ہوں گے اور جو کوئی بھی کنٹروورسیز ہوں گی ان کو ریزالو کرنے کے قابل ہے. تو اس کا مطلب ہے بچہ جو ہے وہ ایویلویشن یا ہائیسٹ لیول آف کوگنیٹو ڈومین پہ ہے. ڈیولپمنٹ آف اوپینینز، ججمنٹس اور ڈیسیجنز. اب یہاں اوپینین بھی آ گیا، ججمنٹس بھی آ گئی اور ڈیسیجنز لینے کے قابل ہے. تو اس کا مطلب ہے بچہ ایویلویشن کے لیول پہ ہے. کوگنیٹو ڈومین والے جو سوال ہوں گے ان میں ڈو یو ایگری، یعنی آپ بچے سے اوپینین لے رہے ہیں کہ آپ اس معاملے میں ایگری کرتے ہیں. What do you think about what is the most important? Place the following in order to priority. جب وہ پرائرٹی کے حساب سے بچہ چیزوں کو آرڈر کرنے کے قابل ہو گیا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ ججمنٹ کرنے کے قابل ہے. How would you decide about decision making میں ہے what criteria would you use to assess. کرائٹیریا بھی اگر وہ خود بتانے کے قابل ہے کہ جس کرائٹیریا کے اگینسٹ وہ چیزوں کو اسیس کرنے کے قابل ہے تو اس کا مطلب ہے بچہ ایویلویشن لیول پہ ہے. تو یہ 6 لیولز کوگنیٹو ڈومین پہ تھے. اور آگے دیکھتے ہیں کہ ریوائزڈ بلوم ٹیکسانومی. بلوم ٹیکسانومی کو جو ریوائز کیا گیا 1990s کے دوران، جو ایک بلومز کے فارمر اسٹوڈنٹ تھے لارن اینڈرسن، انہوں نے کچھ اپنے کولیگز کو اکٹھا کیا، اسمبل کیا فار دا پرپز آف اپ ڈیٹنگ دا ٹیکسانومی. ٹیکسانومی کو اپ ڈیٹ کرنا، اس میں کچھ چینجز انہوں نے سجیسٹ کی. انہوں نے جو ہے وہ اکٹھے ہو کے اس پہ کام کیا. ریپریزنٹیٹیو آف 3 گروپس، جس میں 3 جو ہیں ڈفرینٹ گروپس کے لوگ پارٹیسپیٹ کر رہے تھے، جن میں کوگنیٹو سائیکالوجسٹ بھی تھے، جن میں کریکولم تھیورسٹ بھی تھے، جن میں انسٹرکشنل ریسرچرز اینڈ ٹیسٹنگ اینڈ اسیسمنٹ اسپیشلسٹ بھی تھے. تو یہ 3 گروپس جب لارن اینڈرسن کے ساتھ مل کے انہوں نے کام کیا تو انہوں نے 6 سال کے بعد جو ہے اس چیز کو فائنل کیا اور 2001 میں اپنے کام کو پبلش کیا. اور اس میں جو ریویژن تھی، ڈیفرنٹ جو سیورل چینجز انہوں نے سجیسٹ کی، تو ان میں 3 مین کیٹیگریز تھیں. ایک تو ٹرمینالوجی کو انہوں نے چینج کیا، ریوائز کیا. دوسرا اسٹرکچر کو ریوائز کیا. اور تیسرا جو ہے وہ ایمفیسس کس چیز پہ دیا گیا. ان 3 چیزوں میں انہوں نے ریویژن کی ریوائزڈ بلوم ٹیکسانومی میں. اور کیٹیگریز جو ہیں ان کو چینج کیا ناؤن سے ورب کی فارم میں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ ریوائزڈ جو بلوم ٹیکسانومی ہے اس میں ناؤن کو ورب فارم میں لے کر گئے. تو سب سے پہلے جو لویسٹ لیول 1956 میں بلوم نے دیا، اس میں لویسٹ لیول نالج تھا. انہوں نے 2001 میں اینڈرسن نے اس کو ریممبر یا ریممبرنگ کا نام دیا. کمپریہنشن کو انڈرسٹینڈ یا انڈرسٹینڈنگ کا نام دیا. اپلیکیشن کو اپلائنگ یا اپلائی کا نام دیا. انالیسس کو انالائز یا انالائزنگ کا نام دیا. اسی طرح آگے جو اس کے سٹرکچر میں چینج کیا، وہ سٹرکچر اس طرح کیا کہ سینتھسس، چونکہ ان کے مطابق بھی ویسے بھی اگر دیکھیں تو پارٹس کو جوڑ کے ایک ہول کی صورت میں آپ لے کے جاتے ہیں، یعنی نئی چیز کریٹ کرتے ہیں. تو اس کو کریشن جو ہے، کریٹیوٹی، اس کو ہائیسٹ لیول پہ انہوں نے لیا اور سینتھسس کو کریٹ لیول پہ لے کے گئے اور ایویلویشن کو جو ہے وہ سیکنڈ لاسٹ پوائنٹ پہ لے کر آئے. تو یہ جو تھی بلوم کی ٹیکسانومی کو انہوں نے ریوائز کیا. آگے دیکھتے ہیں دوسری ڈومین، وہ ہے افیکٹو ڈومین. تو افیکٹو ڈومین جو ہے وہ کریتھول نے 1972 میں پیش کی. اور افیکٹو ڈومین ڈسکرائب کرتی ہے لرننگ آبجیکٹیوز کو، اور زور کس چیز پہ دیتی ہے؟ فیلنگ ٹون پہ، این ایموشن پہ، اور ڈگری آف ایکسیپٹنس اور ریجیکشن پہ. 3 چیزیں ہیں اس میں مین. افیکٹو آبجیکٹیوز ویری فرام سمپل اٹینشن ٹو کمپلیکس بٹ انٹرنلی کنسسٹنٹ کوالٹیز آف کریکٹر اینڈ کنسائنس. اس میں جو لیول ہیں وہ ہیں ریسیونگ، ریسپونڈنگ، ویلیوئنگ، آرگنائزنگ اینڈ کریکٹرائزنگ. یہ جو 5 لیول ہیں افیکٹ ڈومین کے، اس کو دیکھتے ہیں ہم کہ پہلا جو ہے ریسیونگ. ریسیونگ میں ہے کہ بینگ ولنگ ٹو لسن اینڈ بی اویئر ٹو ریسیو نالج. اب یہاں جو ریسیونگ پہ ہے تو ریسیو نالج اس لیول پہ ہوتا ہے کہ بچہ لسن ایز آڈینس ٹو اے پریزنٹیشن اور واچ اے ویڈیو. بچہ کسی بھی پریزنٹیشن کو سن رہا ہوتا ہے یا کسی ویڈیو کو دیکھ رہا ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ ریسیونگ لیول پہ ہے. آگے دوسرا جو لیول ہے وہ ہے ریسپونڈنگ. اب یہاں پارٹیسپیشن لیول آ جائے گا کہ ایکٹیولی پارٹیسپیٹنگ اینڈ انگیجنگ ٹو ٹرانسفر نالج. اب جو نالج اس نے حاصل کیا، ریسیو کیا، اب اس کو کیا کر رہا ہے؟ ٹرانسفر کر رہا ہے. اور
एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहा है, एंगेज हो रहा है, तो ब्रेन स्टॉर्मिंग आइडियाज, ग्रुप डिस्कशंस, रोल प्ले एंड रिटन असाइनमेंट्स, ये जो हैं ये स्टूडेंट्स का अफेक्टिव डोमेन में रिस्पॉन्डिंग लेवल है। आगे जो है वैल्यूइंग, तो किस तरह से वो जो है वैल्यूज देता है, फाइंड्स वैल्यू एंड वर्थ इन वंस लर्निंग एंड इज मोटिवेटेड टू कंटिन्यू, जिसमें डिबेट्स होंगी, रिफ्लेक्शन एक्सरसाइजेस हैं एंड सेल्फ रिपोर्ट्स जो हैं इस लेवल पे स्टूडेंट अफेक्टिव डोमेन में वैल्यूइंग लेवल पे होगा। अफेक्टिव डोमेन का चौथा लेवल ऑर्गेनाइजेशन है, जिसमें इंटीग्रेटिंग एंड कंपेयरिंग वैल्यूज, जो वैल्यूज उसने गेन की उनको कंपेयर कर सकता है, उनको इंटीग्रेट कर सकता है, ऑर्डरिंग देम, उनको तरतीब दे सकता है अकॉर्डिंग टू प्रायोरिटीज के हिसाब से, एनालाइज एंड कंट्रास्ट, और उनका एनालिसिस कर सकता है, उनके अंदर जो है कंट्रास्ट जो डिफरेंशिएट चीज़ों को कर सकता है विद चार्ट्स, टेबल्स, कंसेप्ट मैप, रिपोर्ट, फॉर्मल एंड इनफॉर्मल एक्सपीरियंसेस। इसके बाद जो लास्ट लेवल है अफेक्टिव डोमेन का, उसमें बच्चा करेक्टराइजेशन जो लेवल है उसमें वैल्यू दैट विल कंट्रोल द आउटकम्स एंड बिहेवियर, इसमें क्रिटिकल रिफ्लेक्शन आ जाएगा, ग्रुप प्रोजेक्ट्स होंगे, सेल्फ रिपोर्ट गोल्स होगा, पर्सनली एंड एकेडमिकली। तो ये इफेक्टिव डोमेन है, इसके कुछ 5 लेवल्स हैं और उनकी तरतीब आगे देखते हैं कि साइकोमोटर डोमेन, इस जो टेक्सोनोमी में इस डोमेन पे काम किया सिम्पसन ने 1972 में। दिस डोमेन इज कैरेक्टराइज्ड बाय प्रोग्रेसिव लेवल ऑफ बिहेवियर्स फ्रॉम ऑब्जर्वेशन टू मास्टरी ऑफ अ फिजिकल स्किल। अब यहाँ ऑब्जर्वेशन से लेकर जो फिजिकल स्किल है उसकी मास्टरी तक पहुंचने का जो है उसको साइकोमोटर डोमेन में एड्रेस किया गया है। इसके जो लेवल है उसमें लोएस्ट लेवल है परसेप्शन, इसमें सेंसरी क्यूज गाइड मोटर एक्टिविटी, सेंसेशन के थ्रू जो है मोटर एक्टिविटीज को जो गाइडलाइन मिलती हैं वो परसेप्शंस हैं। आगे दूसरा जो लेवल है वो है सेट, इसमें मेंटल, फिजिकल एंड इमोशनल डिस्पोजिशंस दैट मेक वन रिस्पॉन्ड इन अ सर्टन वे टू अ सिचुएशन। अब किसी भी एक सिचुएशन में जो स्टूडेंट रिस्पॉन्ड करता है तो वो सेट इस लेवल पे होगा। आगे गाइडेड रिस्पॉन्स है तीसरा लेवल, तो फर्स्ट अटेम्प्ट्स एट अ फिजिकल स्किल। अब बच्चा जो है वो फर्स्ट अटेम्प्ट करता है, फिजिकल स्किल इसमें इन्वॉल्व होगी। ट्रायल एंड एरर कपल्ड विद प्रैक्टिस लीड टू बेटर परफॉर्मेंस, बच्चा ट्राई करेगा, उससे गलतियां होंगी, इन दोनों को जोड़ेगा, फिर उसके बाद प्रैक्टिस करेगा और बेटर परफॉर्मेंस की तरफ जाएगा। तो ये जो है गाइडेड रिस्पॉन्स की लेवल पे होगा। अगला जो लेवल है वो है मैकेनिज्म का। अब जो बच्चा है वो इंटरमीडिएट स्टेज इन लर्निंग ऑफ फिजिकल स्किल। अब ये जो स्किल है, ये लेवल जो है मैकेनिज्म का, ये इंटरमीडिएट स्टेज है किसकी, लर्निंग ऑफ फिजिकल स्किल। कोई भी फिजिकली किसी टास्क को परफॉर्म करने की, उसको सीखने की जो स्टेज है इंटरमीडिएट दरमियान में है। रिस्पॉन्सेज आर हैबिचुअल विद अ मीडियम लेवल ऑफ एश्योरेंस एंड प्रोफिशिएंसी। अब यहाँ बच्चे के अंदर मीडियम लेवल ऑफ एश्योरेंस एंड प्रोफिशिएंसी है। कम्प्लेक्स ओवर्ट रिस्पॉन्स इससे अगला लेवल है। कम्प्लेक्स मूवमेंट्स आर पॉसिबल विद अ मिनिमम ऑफ वेस्टेज एफर्ट एंड हाई लेवल ऑफ एश्योरेंस दे विल बी सक्सेसफुल। अब जो कम्प्लेक्स मूवमेंट हैं वो किस तरह से पॉसिबल हैं कि मिनिमम ऑफ वेस्टेज ऑफ एफर्ट्स, कि इसमें बच्चा जो है एफर्ट करता है उसका मिनिमम वेस्टेज होगा, और हाई लेवल ऑफ एश्योरेंस दे विल बी सक्सेसफुल, और वो इस बात पे है कि वो उसको एश्योरेंस है, उसको यकीन है कि वो सक्सेसफुल होगा। इसके बाद एडॉप्टेशन है। मूवमेंट्स कैन बी मॉडिफाइड फॉर स्पेशल सिचुएशन, किसी एक स्पेशल सिचुएशन में जो है मूवमेंट्स वो मॉडिफाई करने के काबिल है, तो इसका मतलब है वो अडॉप्टेशन के लेवल पे है, यानी वो अडॉप्ट कर सकता है, मॉडिफाई कर सकता है। आगे जो लास्ट लेवल है वो है ऑर्गेनाइजेशन। न्यू मूवमेंट्स कैन बी क्रिएटेड फॉर स्पेशल सिचुएशन। अब चूंकि वो मॉडिफाई कर सकता है अपनी जो अकॉर्डिंग टू स्पेशल सिचुएशन मूवमेंट्स को, तो इसका मतलब है कि नई जो मूवमेंट्स हैं वो क्रिएट हो सकती हैं फॉर अ स्पेशल सिचुएशन। तो ये हमारी आज की वीडियो थी। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कीजिए। अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपकी सपोर्ट दरकार है, सपोर्ट कीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके।